हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। इस कार्यक्रम में हम आपको कुछ खबरों के पीछे की खबर तक ले जाने की कोशिश करते हैं और उन खबरों को जिन पर दुनिया का मीडिया, खास तौर पे जिसे मैं इंटरनेशनल गोदी मीडिया कहता हूं, CNN, BBC, वो सब हकीकतें नहीं बताते बल्कि अपनी हुकूमतों की फॉरेन पॉलिसी के मुताबिक काम करते हैं, इसलिए सच्चाई सामने नहीं रखते। मैं खुद उसका गवाह हूं। इराक वॉर मैंने कवर की है 2003। किस तरह से अंग्रेज रिपोर्टर कहते थे हमारी फौज ने ये किया, हमारी फौज ने ये किया, वो असल में जर्नलिज्म नहीं हो सकती। बिल्कुल उसी तरह से BBC, CNN इन पूरे इलाके में, मिडिल ईस्ट में खास तौर पर, वो अपनी हुकूमतों की फॉरेन पॉलिसी के मुताबिक काम करते हैं। मैं इस वक्त जिस मेहमान से आपको मिलवा रहा हूं वो बहुत ही अहम है और खबर भी बहुत अहम है। खबर हम आपको कल दे चुके हैं कि बेरूत में एक प्रोटेस्ट हुआ हिजबुल्लाह की तरफ से, अमल मूवमेंट की तरफ से, और उस पे ईसाइयों के एक ग्रुप, लेबनीज फोर्सेस जिसे कहा जाता है, उसने छतों पर चढ़ करके गोलियां चलाई और 6 लोग उसमें मारे गए और काफी लोग जख्मी हुए हैं। अब खबर यह है कि एक और शख्स की मौत हो गई है उस जख्मी होने पर। बेरूत में अगस्त 2020 से जब बेरूत बंदरगाह पर जो बड़ा धमाका हुआ था, उसके बाद से सियासी इस्तेहकाम नहीं है, हुकूमत कोई काम नहीं कर पा रही। अभी हाल ही में एक नए प्राइम मिनिस्टर आए हैं, लेकिन अभी हालात सियासी तौर पर मुस्तहकम नहीं है। इस बीच में ये 6 लोगों का मारा जाना, 7 लोगों का मारा जाना एक बड़ा वाकया है बेरूत, लेबनान जैसे छोटे मुल्क में, ये और सियासी तौर पर बहुत अहम है। मैं आगे बढ़ने से पहले एक बात और बता दूं कि वहां हुकूमत में हिजबुल्लाह शामिल होता है और हिजबुल्लाह को वेस्टर्न मुल्क, खासतौर पर अमेरिका, इजराइल, यूरोपीय मुल्क टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं, क्योंकि सियासी तौर पर वो उनको मैच नहीं करते, उनके साथ उनके लिहाज से नहीं चलते। इस सब में हिजबुल्लाह को कमजोर करने की कोशिश रहती है। मैं और ज्यादा नहीं बोलता। इस वक्त मेरे साथ खास मेहमान हैं अली बाकर आबिदी साहब, जो बेरूत में है और वहां के कुछ कॉलेजेस में अरबिक और फिलॉसफी पर लेक्चर देते हैं और बेंगलोर से उनका ताल्लुक है और चेयरमैन है अहलुल बैत एजुकेशनल एंड वेलफेयर ट्रस्ट के। अली बाकर आबिदी साहब, वेलकम है आपका। मीडिया स्टार वर्ल्ड को आपने वक्त दिया। बेरूत से हमें आप मिल गए इत्तेफाक से, आजकल आप वहां पर हैं, तो हमने सोचा कि आपकी वहां मौजूदगी से फायदा उठाया जाए, अपने जो हमारे दर्शक हैं, व्यूवर्स हैं, उन तक बात पहुंचे बराह रास्त बेरूत से, क्योंकि आप वहां अक्सर जाते रहते हैं, वहां के हालात जानते हैं और उर्दू जबान में बोलने वाला, हिंदुस्तानी जबान में बोलने वाला हमें जब ऐसी किसी राजधानी में मिल जाता है तो हमें बहुत बेहतर लगता है। आप बताइए कि ये वाकया किस तरह से हुआ जिसमें 7 लोग मारे गए और क्या कुछ था इस प्रोटेस्ट में, क्या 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 वजह बनी कि ये इस तरह का वाकया हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार। देखिए, ये जो वाकया पेश आया है, इस वाकये को की अगर आमतौर पे देखी जाए तो प्रोटेस्ट आज़ादी तमाम हर मुल्क में पाई जाती है कि आप बाकायदा परमिशन लेके गवर्नमेंट से सिल्मी तौर पे आप प्रोटेस्ट कर सकते हैं। तो ये बाकायदा तौर पे इन्होंने 2 दिन पहले ही गवर्नमेंट को बताया था और गवर्नमेंट ने बाकायदा तौर पे वो जो रास्ता था तय्यूना, जिसका बार-बार आप अखबार में नाम सुनते रहते हैं, उस इलाके से वो एक मेन सड़क है। इस तरफ जो है क्या है, क्रिश्चियन हजरात रहते हैं और इधर मुसलमान हजरात, बिलखुसूस शिया हजरात, रास्ते एक बड़ी सड़क के दूसरी जानिब पे। अब ये लोग सिल्मी तौर पे निकल रहे थे और इनको जो है क्या है, सिल्मी तौर पर यानी पुरअमन तरीके पुरअमन जी। तरीके से, हाँ। पुरअमन तरीके से, और उसमें अक्सरियत जो है क्या है, एडवोकेट हजरात की थी अक्सर, और डॉक्टर हजरात और प्रोफेसर हजरात ये थे, और सामने सामने तो पूरे के पूरे एडवोकेट हजरात थे जो अपने लिबास में थे, अपने लिबास में चल रहे थे। इनकी मांग थी, उस मांग को लेकर, जायज मांग को लेकर वो आगे बढ़ रहे थे। इतने में जैसे ही वो आगे बढ़े हैं और ये जो एक है लिबनान फोर्सेस पार्टी, ये एक मसीहों की, क्रिश्चियनों की एक पार्टी है और इनकी तारीख अगर हम देखें
تو تقریباً 70 سے ان کی تاریخ جو ہے بے گناہ لوگوں کے قتل سے بھری پڑی ہوئی ہے. اور 1975 میں جو خانہ جنگی شروع ہوئی ہے اس کی ابتدا اسی پارٹی نے کی اور ہزاروں بے گناہ لوگ مارے گئے ہیں اور جس میں لبنان کی اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی اس ظالم خانہ جنگی نے. تو اس میں بہت بڑا رول رہا ہے اس پارٹی کا. تو انہوں نے باقاعدہ طور پہ پروگرام پہلے سے بنا لیا تھا اور دیکھیں کہ جب گولی چلی ہے تو یہ ٹارگٹ کلنگ کہا جا سکتا ہے اس کو کہ گولی یا سر پہ لگی ہے یا سینے پہ لگی ہے, اس کے نیچے کہیں نہیں لگی. یعنی پہلے سے باقاعدہ پوری تیاری ہوئی تھی کہ گولی چلائی جائے اور گولی چلانا اور مارنے کا مقصد یہ ہے کہ دوبارہ پھر خانہ جنگی شروع کی جا سکے. یہ تھا اصل مقصد. جبکہ پرامن طریقے سے جب نکلے ہیں یہ لوگ, اس میں جو ہے کیا ہے حزب اللہ کے لوگ اور عمل مومنٹ کے لوگ اور دوسرے بھی تھے, صرف دو ہی نہیں ہیں. یعنی جن جن لوگوں کو اعتراض تھا اس جج پہ, کہ جج کی جو تحقیقات پہ جو اعتراض تھا اس کو لے کر پرامن طریقے سے وہ لوگ نکلے تھے اور ان کو جو ہے کیا ہے باقاعدہ جو ہے کیا ہے منسٹر آف جسٹس تک پہنچنا تھا وہاں پہ, یعنی وزارت انصاف تک پہنچنا تھا, پہنچ کے اپنے مطالبات پیش کرنے تھے. تو وہاں پہنچنے سے پہلے ہی انہوں نے یہ کام شروع کر دیا, ان پہ اندھادھند گولی برسا دی. ٹارگٹ کلنگ باقاعدہ طور پہ ہوئی ہے اس میں. اور ادھر جو تھے ان کے پاس کوئی اسلحہ نہیں تھا, لیکن آئے تھے وہ پرامن مظاہرے کے لیے تھے یہ لوگ. تو اب اس میں یہ ہوا کہ ایسی بھگدڑ مچ گئی وہاں پہ کہ ایک بار کی جب اگر اس طرح سے حملہ ہو جائے, اگر کسی کو پہلے سے پتا ہو تو آدمی پھر احتیاطی طور پہ اپنی تدابیر کر کے احتیاطی طور پہ اپنا پورا تیاری کے ساتھ نکلتا ہے آدمی. تو مسئلہ ہی نہیں تھا, مسئلہ ایسا ہے کہ ہم ایک پرامن طریقے سے مظاہرہ کر رہے ہیں, کچھ ہمارے مطالبات ہیں گورنمنٹ سے, ان مطالبات کو لینے کے لیے ان میں سے سب سے پہلا مسئلہ ہی جو ہے کیا ہے, چیف جسٹس جو ہے کیا یہ اپنا طارق بیطار کے حوالے سے تھا کہ جو تمام اس بیروت پورٹ, بیروت بندرگاہ پہ جو ہوا ہے امونیم نٹرات پہ جو دھماکہ ہوا جس کے ذریعے سے, اس کو لے کر پہنچے کہ 1 سال گزر چکا, ابھی تک اس کی تحقیق مکمل نہیں ہوئی. اگر مکمل ہوئی ہے تو کیوں نہیں بتایا جا رہا ہے, کس کے زمانے میں داخل ہوا, کب داخل ہوا, کیسے داخل ہوا, کن کن لوگ, کون کون لوگ اس میں شامل تھے اور کیا تھا. یہ چیزیں, یہ مطالبات تھے جس کو لے کے چلے. اور وہاں پہنچنے کے بعد جب اندھادھند گولی چلی ہے اور باقاعدہ ٹارگٹ کلنگ کے ساتھ, تو اس میں 6 آدمی اسی دن اور 1 عورت جاں بحق ہوئے, اور کل ان زخمیوں میں سے 1 آدمی نے اور اپنی جان دے دی. یعنی پورے 7 آدمی جاں بحق ہوئے ہیں اور 35-40 سے زیادہ زخمی ہیں. ہو سکتا ہے زخمیوں میں سے اور بھی کچھ جو ہے کہ جن کی حالت بہت نازک ہے وہ بھی اپنی جان دے بیٹھے ہیں. یہ جو حالات میں آگے بڑھنے سے پہلے معاف کیجیے گا, آپ کو میں بیچ میں روک رہا ہوں. یہ جج سے کیا اختلاف ہے؟ جج نے اب تک انویسٹیگیشن میں کیا باتیں کہی ہیں؟ ہمیں پتا چلا کہ حزب اللہ نے اب سے پہلے بھی اعتراض کیا تھا, کچھ لوگوں کو سمن کر رہے تھے یہ جج اپنی جانچ کے دوران, اس میں کہیں کچھ اعتراض تھا. وہ کیا کچھ تھا؟ جج کے کون سے کاموں کی وجہ سے حزب اللہ یا عمل موومنٹ کے لوگ ناراض تھے اور اس جج کو کیوں ہٹانا چاہتے تھے؟ جی, اس جج کو ہٹانے کا ان کا مقصد یہ تھا کہ بھئی سب سے پہلے تو آپ وہ جو تحقیقات مکمل ہوئی ہیں, جو 1 سال سے جو کیا گیا ہے اس کے بارے میں 1 سال ہو رہا ہے, اس کو آپ سامنے لائیں, پبلک کو بتائیں کہ بھائی یہ جو داخل ہوا ہے, یعنی بارود یا جو ہے کہ امونیم نٹرات جو داخل ہوا, کس کے زمانے میں داخل ہوا, اس وقت کس کی حکومت تھی, کون ہوم منسٹر تھا, کون پرائم منسٹر تھا, اور اس کے علاوہ ذمہ دار حضرات کون تھے, کیسے داخل ہوا, کس کی اجازت سے داخل ہوا, اور کتنی مقدار میں داخل ہوا تو یہاں پہ کیوں رکا, امبر 12 نمبر جہاں پہ اس کو رکھا گیا تھا, اور جبکہ پتا ہے کہ یہ وہ مواد ہیں کہ جس سے جو ہے کہ بڑا سے بڑا دھماکہ ہو سکتا ہے, تو وہاں پہ پورٹ میں بندرگاہ پہ رکھنے کی ضرورت کیا تھی, اور یہ کون لایا تھا, اور یہ کہاں جانا تھا اس کو. یہ وہ سوالات تھے جس کے ہر ایک انسان, جو بھی انسان سنے گا, ایک منصف انسان سوال کرے گا, آپ یہ بتائیے اس کو کہاں لے جانے کے لیے لایا گیا تھا, کیوں لایا گیا, کس کی اجازت سے داخل کیا گیا, کس نے پرمیشن دی. یہ سب کچھ ابھی تک نہیں آیا سامنے, منظر عام پہ نہیں آیا ہے. بس فوراً جو ہے کیا ہے اس جسٹس نے اٹھا کے نام دے دیے کہ بھائی ان لوگوں سے پوچھ تاچھ کی جائے. اب جن لوگوں سے پوچھ تاچھ کی جا رہی ہے, جن کے زمانے میں یہ چیز داخل کی گئی ہے, اس وقت کے پرائم منسٹر کو نہیں پوچھا گیا, اس کے بعد 2 حکومتیں, کون تھا اس وقت پرائم جی اس منسٹر؟ وقت جو ہے کہ حریری صاحب تھے, جو سعودی عرب کے بہت نزدیک ہیں.
जिन्होंने जो जिन्होंने सऊदी अरब के बहुत जिन्होंने नजदीक है। जिन्होंने सऊदी जी जिन्होंने सऊदी अरब जाकर के इस्तीफा दिया था सऊदी हुकूमत के जी कहने जी पर, ये वही। वहां पे जाके सऊदी अरब ने जब उनको जोर दिया वहां पे, तो वहां बैठ के इस्तीफा दिया गया था। लेकिन यहाँ पे भी जो है क्या है, ये मुजाहमतकार हिजबुल्लाह और अमल मूवमेंट के, और उसके अलावा जो है खुद प्रेसिडेंट ने उनके इस्तीफा को कबूल नहीं किया था। यानी देखिए कितनी इसकी तरह से लेके चलेगी ताकि जो मुल्क में खाना जंगी सी हालत पैदा ना हो सके, पूरी कोशिश की गई, उन्हें लाया गया। उसके बाद की जो हुकूमतें आई, उनके जो मिनिस्टर थे या प्राइम मिनिस्टर थे, उनको नहीं बुलाया गया तहकीकात में। तो बुलाया गया तो किसको, जो आखिरी अभी जो है डॉक्टर हसन दियाब, अभी जो है क्या जिनकी इस्तीफा जिन्होंने पहले ही दे दिया था, लेकिन मौक़त तौर पे उनकी जिम्मेदारी लगाई गई कि नई हुकूमत बनने तक आप काम कीजिए, ये। और इनके अलावा दो और वजीर, एक वजीर का ताल्लुक जो है क्या है अमल मूवमेंट से है, और जो है क्या है तकरीबन दोनों वजीरों का ताल्लुक जो है क्या अमल मूवमेंट से है। और इन लोगों को जो है कहा गया कि इनसे जो है क्या सवाल जवाब, बल्कि इनको पूरी जिम्मेदारी तहकीक में रोका जाएगा। यानी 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 जिनके दौर में वो नाइट्रेट, अमोनियम नाइट्रेट आया, वहां रखा गया, जी उन लोगों से सवाल नहीं किया गया। बिल्कुल और उनका और उस हुकूमत का ताल्लुक सऊदी अरब से बहुत नजदीक, बहुत पहले से रहा है। ये बात बिल्कुल सामने नहीं रखी गई। मैं बिल्कुल आगे बढ़ने से पहले एक चीज और मैंने देखी थी अलमनार टेलीविजन चैनल की वेबसाइट पर, अभी 3-4 दिन पहले जी उनके जो मेंबर पार्लियामेंट है फजलुल्लाह, उन्होंने जी एक बयान दिया था जिसमें कहा था कि ये जो जज हैं ये अमेरिका के इशारे पर काम कर रहे हैं। ये बिल्कुल जज अमेरिका, यानी उन्होंने ये कहा था कि अमेरिका के वजारत खारजा, जिसे डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट कहा जाता है, वो यहाँ की जांच में मुदाखलत कर रही है। तो क्या कुछ बिल्कुल ये बात किसी हद तक वहां के लोग समझते हैं क्या? बिल्कुल, ये बात वाज़ेह सी बात है कि देख लें आप इसका कितना असर है अमेरिका का यहाँ की गवर्नमेंट पे, बल्कि यहाँ की जो है क्या मिलिट्री पे तक असर है। अभी जो है क्या है कि चीफ जनरल ऑफ आर्मी लेबनान के, इन्होंने एक बयान दिया रात में, जिस रात को यह हादसा पेश आया, जिस दिन जुमेरात को, और उसके बाद जो है क्या है फॉरेन मिनिस्टर की जो है क्या है लेडी नोनान जो पहुंची हुई हैं लुबनान, उनके यहाँ पहुंचने के बाद दूसरे दिन सुबह अपने बयान को बदल दिया। पहला बयान ये था कि ये जो है क्या पुरअमन तरीके से जा रहे थे, इन पे जो है क्या है धोखेदारी से बाकायदा, जिसको जो है कहते हैं कि टारगेट किलिंग पे इन पे हमला हुआ है, ये था पहला बयान। दूसरे दिन सुबह बयान देते हैं कि जो है क्या दोनों में झड़पें हुई हैं, उन झड़पों में जो है क्या है 6 अफराद जाँ बहक हो गए। फौजी सरबराह का नाम आपने क्या जी बताया? हाँ, अभी जो हाल में अभी मौजूद हैं। जी जी, जिन्होंने ये जी बयान दिया, तो बयान बदला एक ही हाँ रात। हाँ, अभी फौजी सरबराह जो है ना, अभी जो कायदे आम जिसको कहा जाता है यहाँ जो है ना, उनको जो है क्या है बाकायदा उन्होंने बयान दिया है इसको, ये बयान बदला है। इनके बयान बदलने से ये पता चलता है कि कितना असर है अमेरिका की सियासत का यहाँ पे। तो अब इसी सियासत को मद्देनजर रखते हुए ये जो है तारिक बेतार, ये पूरे के पूरा उसके कहने पे, अमेरिका के कहने पे, इसराइल के कहने पे सियासत को लेकर चल रहे हैं। और तहकीकात को जिस तरह से पब्लिक में आम करनी चाहिए थी कि भाई क्या हुआ, कैसे हुआ, किनकी इजाजत से, जो कुछ पहले बयान किया गया है, ये अभी तक नहीं हुआ। लेकिन हो ये रहा है कि पूरी कोशिश ये की जा रही है कि इस मसले को सियासी रुख दिया जाए। सियासी रुख देने के बाद फिर उसको जो है क्या मुजाहमतकार तंजीमें, जिनमें से खुसूसी तौर पे अमल मोमेंट और हिजबुल्लाह, और उसके अलावा दूसरे भी हैं, क्रिश्चियन बरादरान में से भी हैं, दुरुज बरादरान में से हैं, सुन्नी बरादरान में से हैं, यानी पूरे के पूरे तो अमेरिका के नहीं, इसमें नहीं है, उसकी गोदी मीडिया में या अमेरिका के कहने पे। लेकिन मसला ये है अमेरिका का कि जिस तरह से यहाँ पे अरबी में एक मिसाल कहते हैं कि जो एक है कत्ल फदहब बिजनाज़तिही, यानी मारा, मारने के बाद जनाजे में सबसे पहले आगे वही नजर आ रहे थे। तो ये काम उनका है, मारना भी उनका है, ताज़ियतनामा भी तैयार रहता है मारने से पहले, फिर उसके बाद सबसे पहले जो है ताज़ियत देने के लिए पहुंच भी जाते हैं, हाँ, ताकि वो तोहमत उन पे ना आ जाए। ये सिलसिले चल रहे हैं इनके। मैं इसको अपने अपने दर्शकों से मैं अक्सर ये बताता हूं कि ये टेररिज्म, जो जिसे आतंकवाद कहते हैं, वो भी तकरीबन उसी तरह की कहानी है कि आग बिल्कुल भेजने वाला काम, आग में आग बुझाने वाला काम, और हमदर्दी जताने वाला काम, और जांच का भी काम, सब कुछ एक ही तरफ के लोग करते हैं। एक ही और तरफ है। वही वही एक चलाते रहते हैं। अच्छा, मैं अब जो और आपसे बात समझना चाहता हूँ, ये बात तो क्लियर हो गई कि जी अमेरिका के इजराइल के इशारे पर ये जस्टिस तारिक बेतार हैं, काम कर रहे हैं, और उसके खिलाफ हिजबुल्लाह ने और अमल ने ये प्रोटेस्ट किया। और आपने अभी तक ये भी बता दिया कि जिन लोगों को वो जांच के लिए बुला रहे थे, उनका कोई उस वाकये से ताल्लुक नहीं था, और इनमें से
کچھ کا تعلق جن کو وہ جانچ کرنے کے لیے بلا رہے تھے جب وہ ذمہ دار بھی نہیں تھے اس وقت کے, وہ ان کا تعلق کہیں نہ کہیں عمل سے یا حزب اللہ سے تھا. یہاں تک بات کلیئر ہو گئی. اب آپ یہ بتائیے کہ وہاں جو سیاسی استحکام کی کمی ہے, حکومت ابھی جو بنی ہے وہ ظاہر ہے بالکل شروعاتی دور ہے, تو اس پورے پروگرام میں, پوری سازش میں حزب اللہ کہاں کھڑا ہوا ہے؟ حزب اللہ کو کس طرح سے, مطلب یعنی حکومت کیا حزب اللہ کے بغیر بن سکتی ہے وہاں کے سیاسی تناظر میں؟ کیا جو امریکہ اور اسرائیل کی سازش حزب اللہ کو وہاں کمزور کرنے کی, کیا وہ کبھی کامیاب ہو سکتی ہے؟ کیا کچھ صورت ہے؟ گراؤنڈ ریئلٹی کیا ہے؟ کیا حزب اللہ کے ساتھ صرف شیعہ لوگ ہیں؟ کیا کچھ ہے صورت؟ آپ نے کاظمی صاحب بہت بہترین سوال کیا ہے واقعا, تاکہ آپ کے درشکوں کو سبوں کو پتہ چل سکے کہ حقیقت کیا ہے, اور حزب اللہ کی کیا کچھ طاقت بمعنی جنگی طور پہ نہیں ہے, جو ہے کہ ایجوکیشنلی طور پہ, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے کیا ہے آپ جو اجتماعی خدمات کے طور پہ, اور اس کے علاوہ انسانی خدمات میں اتنا آگے بڑھ چکی ہیں. پہلا تو میں اب یہ واضح کر دوں کہ بغیر حزب اللہ کے گورنمنٹ بن نہیں سکتی ہے, یہ تو پکی بات ہے. یہ اتنا آگے جا چکے ہیں الحمدللہ تعالی. اور اس کے بعد دوسرا مسئلہ ہے کہ جو امریکہ اور اسرائیل چاہ رہے ہیں, ان کا مقصد یہ ہے کہ خانہ جنگی ہو جائے, جیسے 1975 میں شروع ہوئی اور اس نے پورے ملک کو تباہ و برباد کر دیا. اور یہ واضح سی بات ہے کہ حزب اللہ اور امن مومن اور جو ان کے ساتھ مزاحمت کار گروپس ہیں, وہ کبھی بھی یہ نہیں چاہیں گے کہ خانہ جنگی شروع ہو, ولو ہم اپنی قربانی پیش کر دیں. میں کاظمی صاحب یہاں پہ ایک مثال دے کے پیش کرتا ہوں کہ یہاں پہ ایسی بات ہے کہ جیسے اگر دو عورتوں کے درمیان بچے کے بارے میں جھگڑا ہو جائے کہ یہ میرا بچہ ہے, میرا بچہ ہے, تو جو صحیح معنوں میں جو ماں ہے نا, اگر اس کے سامنے یہ پیش کیا جائے کہ بھئی بچے کو ہم کاٹ کے آدھا تجھے دے دیں گے, آدھا اس عورت کو دے دیں گے, تو جو صحیح حقیقت میں جو ماں ہے وہ کہے گی کہ نہیں یہ میرا بچہ نہیں ہے, یہ اسی کو دے دے. کیوں؟ کہ جو صحیح ماں ہوتی ہے نا, وہ درد کو سمجھتی ہے, ماں کی ممتا اس میں ہوتی ہے. وہ کہتی ہے میرا بچہ زندہ رہے, چاہے میرے پاس رہے چاہے دوسرے کے پاس رہے, اس کی زندگی چاہتی ہے. یہی مثال بے عین ہی حزب اللہ کی ہے لبنان میں. آج تک دیکھیں, آج سے پہلے جو ہے کہ کچھ ماہ پہلے خلدہ ایک علاقہ ہے, وہاں پہ بھی ایسی ہوا تھا ٹارگٹ کلنگ. جنازہ لے کے جا رہے تھے, کچھ لوگ جو ہے کہ بلڈنگوں کے اوپر کھڑے ہوئے تھے اور جو ہے کہ بلڈنگوں سے انہوں نے ٹارگٹ کلنگ کی. اس میں بھی 4 آدمی شہید ہو گئے, جو جاں بحق ہو گئے بیچارے. تو کیا ہوا وہاں پہ بھی جو ہے کہ حزب اللہ نے اور عمل نے اپنے آپ کو روکا. اور یہی حال کل کے حادثے سے, کل کا جو حادثہ تھا یہ تو ان کو پورا یقین یہ تھا کہ باقاعدہ طور پہ یہ خانہ جنگی شروع ہو جائے گی اور سمجھیں کہ کامیاب ہو گئے. لیکن ان کی جو یہ خام خیالی ہے نا, یہ کبھی کامیاب ہونے نہیں دیں گی. اب میں آ رہا ہوں کہ یہ آیا صرف شیعہ میں یا مسلمانوں میں حزب اللہ کی مانگ نہیں. کاظمی صاحب, حزب اللہ انسانیت کے طور پہ کام کر رہی ہے. ابھی آپ کو پتا ہے کہ ابھی یہ جو حالات یہاں پیدا ہوئے ہیں, ڈیزل, پیٹرول, گیس اور بجلی کا نہ ہونا, بہت حالات خراب ہو گئے ہیں. اور سینکڑوں گاڑیاں ایک ایک جو ہے کہ پیٹرول پمپ پہ کھڑی ہوئی ہیں پیٹرول اور ڈیزل لینے کے لیے, اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, پرسان حال نہیں ہے. تو آغا سید نے کہا کہ ہم اپنی, یہ نہیں کہا کہ ہم اپنے لوگوں کو, کہا کہ ہم اپنے لبنانی عوام کو ذلیل و رسوا دیکھ نہیں سکتے, ہم جو ہے لے کے آئیں گے. آغا جب سید آیا آپ ہے کس نا کو کہہ رہے ہیں؟ ڈیزل, آغا سید آپ کس کو جی کہہ رہے حجت الاسلام مولانا علامہ سید حسن نصر اللہ صاحب جو جنرل سیکریٹری ہیں حزب اللہ کی, جی انہوں نے کہا خطاب میں اپنے, وہ بھی کون سے, اور وعدہ بھی کیا ہے عاشور کے دن جو خطاب ہوا تھا اس میں کہا کہ اب ہم نے ابھی تک انتظار کیا گورنمنٹ لے کے آئے گی, جب گورنمنٹ لے کے نہیں آ رہی ہے, نہ وہ اپنے دوستوں سے لا رہی ہیں, نہ ان کے دوست ان کی مدد کر رہے ہیں, تو ہمارے جو دوست ہیں, ہمارے جو شریک کار ہیں, ہم ان سے پیٹرول ڈیزل لائیں گے اور لے آ کے ہم ہماری اپنی پبلک یعنی لبنانی پبلک کی مشکلات کو دور کریں گے. اب جب ڈیزل آیا ہے نا, تو یہ ڈیزل پورے لبنان میں پہنچا ہے, شیعہ, سنی, کرسچن, درزی, سب کو. اور اس کے علاوہ میں آپ کو ایک واقعہ بتا دوں, زہلا ایک بڑا شہر اور ایک علاقہ ہے کہ جہاں پہ الیکٹرسٹی کام وہ خود وہاں کے لوگوں نے کر لیا ہے, الگ کر لیا انہوں نے اپنا, 24 گھنٹہ وہاں پہ بجلی ہوتی ہے. وہاں کا جو مینیجر تھا اس کا نام نکد, کرسچن ہے, اور اس کا تعلق بھی لیبنانی فورسز اس سے ہے, پارٹی سے ہے.
लेकिन जब उसने हकीकत देखी, जिसने इन लोगों को मारा है अभी प्रोटेस्ट में। जी, जब उसने देखी हकीकत, तो जब उससे जाके अलमनार टीवी के बाकायदा तौर पे एक सेंसर ने सवाल किया है, तो आप क्या कहते हैं, तो वो कहते हैं, सबसे पहले उसका जुमला था खुश आमदीद। अरब आदमी है, वो फारसी का जुमला कह रहा है खुश आमदीद। मतलब क्या है, क्या फिर उसके बाद कहा कि हम शुक्रगुजार हैं जमहूरी इस्लामी ईरान के, हम शुक्रगुजार हैं समासिद हसन नसरुल्लाह के, शुक्रगुजार हैं हम हिजबुल्लाह के, कि उन्होंने डीजल ले आके दिया और दे के जो है क्या है, हजारों मरीज जो वेंटिलेटर पे रखे हुए थे, ऑक्सीजन पे थे, उनको बचा लिया। अगर वक्त पे अगर ना पहुंचता डीजल, तो पता नहीं सैकड़ों हजारों लोग मर जाते, हॉस्पिटल में मर जाते। ये सब कुछ तो किसी एक के लिए नहीं है। जिस तरह से शिया चाह रहे हैं और मोहब्बत कर रहे हैं, जिनमें इंसानियत है, उसी तरीके से जो क्रिश्चियन भी, सुन्नी भी, द्रूज भी, सब हैं उनके साथ। और एक बड़ी ताकत है वो, ना कि सिर्फ लुबनान के एतबार से, अब पूरे खित्ते के हिसाब से जो है क्या है, एक बड़ी ताकत उभर के सामने आई है। आज बड़ी बड़ी ताकतें भी जो है अगर कुछ ये करने के लिए सोचती हैं, लेकिन मसला ये था कि जो अभी परसों जो वाकया पेश आया, इसमें पूरा उनका मकसद और हदफ ये था कि ये इसके जरिए से ये होगा कि जो है क्या है, मरने वाले, जाँ बहक होने वालों की तादाद बढ़ जाएगी, और बढ़ने के बाद ये होगा कि बहरहाल कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा। लेकिन इन्हें पता नहीं है कि ये वो शख्सियात हैं कि जब ये कहते हैं निकलो तो निकलते हैं, जब ये कह देते हैं ना कि रुक जाओ, तो स्टैच्यू हालत में रुक जाती है पब्लिक। इतना पावर है, ऐसा नहीं कि छोड़ दिया तो चले गए, अब रोकने वाले नहीं। अच्छा अली बाकर साहब, वक्त की कमी है, मैं आखिरी एक सवाल करना चाहता हूं। अभी हाल ही में इजराइल के एक हिस्टोरियन ने जी जो बात कही है वो बहुत ही अहम है। उसने ये कहा है कि आने वाली जो भी जंग होगी, वो कब होगी ये तो नहीं मालूम, लेकिन जो जंग होगी वो इजराइल की आखिरी जंग होगी, और इसमें लाखों की तादाद में मिसाइल इजराइल पर बरसाए जाएंगे, और हिजबुल्लाह, तनहा हिजबुल्लाह हर दिन 3000 मिसाइल इजराइल के खिलाफ मारेगा। आप बैरूत में हैं, आप वहां के हालात जानते हैं, मुझे मालूम है कि आप वहां सफर भी करते रहते हैं एक दूसरे शहरों में। क्या वाकई ऐसी तैयारी है जिसमें जो इजराइल के खुद लोग इसका एतराफ कर रहे हैं, और उनकी कमजोरी इस बात से भी जाहिर हो रही है कि वो मुसलसल हमास के साथ लंबी जंगबंदी के लिए मिस्र और जॉर्डन और अमेरिका की मदद हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। क्या हिजबुल्लाह की वाकई इतनी ताकत है कि अगर जंग हुई तो इजराइल को इस हद तक वो सबक सिखा सकते हैं? क्या कुछ हो सकता है? बिल्कुल, जब उसने कहा है ना कि देखें, एक तो बास चीजें वो हैं कि जिसमें हमें मानना पड़ता है कि इसराइली बसा औकात जो है क्या मुबालगे से काम लेते हैं अपने लिए, और दूसरों के लिए जो है कि मुबालगा से काम नहीं लेते हैं। बड़ी कोशिश करते हैं कि ताकि दकीकी तौर पे बयान करें। जो उसने बयान दिया है ना, बिल्कुल सही दिया है बयान, और ताकत अल्हम्दुलिल्लाह ताला, खुदा का लाख लाख शुक्र है कि इतनी है कि अगर जंग छिड़ी तो बस उसकी, जैसे उसने कहा है कि आखिरी जंग होगी, फिर उसके बाद जंग नहीं बल्कि सफ़े हस्ती सिमट जाएगा। वहां पे लिखा जाएगा इसमें अपना इंटरनेशनल जो मैप है, नक्शे में फिलिस्तीन, और जैसे अभी तक हम इसी को मानते हैं फिलिस्तीनी को, लेकिन जो है क्या है वो यही होगा। इसलिए कि ताकत इतनी अब वो पुराना नहीं है। देखिए, जब हमास जैसी मुख्तसर और चारों तरफ से नाकाबंदी है हमास को, उसका मुकाबला इसराइली गवर्नमेंट और फौज नहीं कर सकती है। जिहाद इस्लामी हुआ, हमास हुई, जो अंदर है फिलिस्तीन में, जिनको चारों तरफ से कहीं से असला पहुंच नहीं सकता है, नाकाबंदी है, न जो है क्या समंदरी रास्ते से, न जो है हवाई रास्ते से, न जो है क्या जमीनी रास्ते से पहुंच सकता है, तो नहीं कर सकती। तो अब अंदाजा करें कि जब 2006 में 33 दिन की जंग में अपनी हार मानते हुए इसराइल को जो है क्या है निकलना पड़ा और जंग रोकनी पड़ी है, तो अब तो जो है क्या 2021 का एंड है ये। अच्छा, एक और चीज मुझे याद आ गई। जब ये धमाका हुआ था 4 अगस्त 2020 को, उसके उसके बाद हिंदुस्तान के कुछ लोग वहां पर थे जो नौकरियां करते थे। उन लोगों से मैंने भी राब्ता किया था, इंटरव्यू किया था बाकायदा, कुछ नौजवान जो वहां नौकरी करते थे, और वो इंडिया वापस आना चाहते थे, उनके पास पैसा नहीं था, डॉलर में उनको सैलरी नहीं मिल रही बहुत अरसे से। अब क्या हाल है? क्या कुछ हिंदुस्तानी लोग अभी वहां नजर आते हैं या वो सब निकल गए? नहीं, अभी उतने तो नहीं है, अब तो बहुत सारे निकल गए हैं, लेकिन अभी भी जो है क्या है काम करने वाले कुछ कंपनियों में अभी भी बाकी हैं। लेकिन जहां तक इकोनॉमिक कंडीशन के हवाले से है, तकरीबन जो है डॉलर दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा है और कम होने का नाम नहीं ले रहा है। ये डॉलर का बढ़ना भी सियासी मामला है काजमी साहब।
یہ اقتصادی طور پر نہیں بلکہ ایک سیاسی معاملہ ہے. یعنی جو سب سے جو نقصان دہ جنگ ہے نا یہ اقتصادی جنگ ہے. اس کو چاروں طرف سے گھیرا جا رہا ہے, چاروں طرف سے پریشان اس لیے کیا جا رہا ہے تاکہ لوگ مزاحمتی تنظیموں سے بالخصوص حزب اللہ سے دور ہو جائیں. لیکن یہ خام خیال ہے, یہ کبھی نہیں ہو سکتا ہے کہ جہاں پہ جو ہے کیا ایک کرسچن آدمی ابھی میں نے جس کا نام لیا ہے وہ کہہ رہا ہے کہ جو ہے کہ ہم شکر گزار ہیں, اور وہاں سے جو ہے کیا ہے دروز کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہمارے ہاسپٹلوں کو لے آ کے ڈیزل دے کے جو وینٹیلیٹر پہ تھے بیمار ان کو بچا لیا, ورنہ تو ان کے جو ہے کیا ہے جنازے اور میتیں ہی نکلتی وہاں سے. تو اس میں جو ہے کیا ہے بہت بڑی بات ہے, لیکن کوشش پوری یہ ہو رہی ہے. دیکھیں مغربی ممالک کی بالخصوص جو امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ نہیں ہیں ان کا وہ ہمیشہ ان کے لیے یہ جو دشمنی تصور کرتے ہیں, لیکن ایک بات یہ بھی سمجھ لینی چاہیے کہ جو ان کے ساتھ ہیں کبھی انہوں نے ان کو عزت نہیں دی ہے. امریکہ نے اپنے علماء یعنی آپ کا اشارہ عرب ممالک کے جو حکمراں ہیں ان کے بارے میں. بالکل بالکل بے عینی ہی ان کا حساب ویسے ہی ہے کہ جیسے ایک بار اس نے جو ہے کہ اپنے زمانے میں جو اس نے کہا بھی تھا باقاعدہ طور پہ کہ جو ہے کیا یہ جو وہ گائے ہے کہ جو دودھ دینے والی ہے, جب تک دودھ ہم لے رہے ہیں ٹھیک ہے, جس دن دودھ خشک ہو جائے گا ہم قصائی کے حوالے کر دیں گے. یہ اعلان کہا گیا ہے. دیکھیں جو بھی یعنی جس کے لیے کام کرتا رہتا ہے یہ عرب ممالک کو ابھی بھی اگر ہوش نہ آئے اتنا سب کچھ ہونے کے بعد بھی, لیکن افسوس کی بات میں یہاں پہ جو ہے ہو سکتا ہے کہ زیادہ وقت لے رہا ہوں میں آپ کا, لیکن ایک میں بات بتا دوں, ابھی کچھ دن پہلے کہہ رہے ہیں کہ ابھی جو ہو سکتا ہے چھٹا ملک عرب ملک اسرائیل سے تعلقات کرنے کے لیے تیار ہو گیا ہے اسرائیلی اخبار کے مطابق. لیکن یہ بھی بڑی افسوس کی بات ہے کہ ایک طرف جو ہے کہ فلسطین کے حال دیکھ لیں اور ایک طرف جو ہے کہ لبنان پہ جو حال کر رہا ہے. ابھی پرسوں اسرائیل نے پھر جو ہے سیریا پہ حملہ کیا ہے, آپ تو حالات کو دیکھ رہے ہیں بخوبی قریب سے آپ جانتے ہیں. اس کے باوجود جو ہے کیا ان عرب ممالک کا اسی کی گود میں بیٹھے رہنا, تو بس وہ دن قریب آ چکے ہیں کہ جس دن امریکہ اور اسرائیل ان کو قصائیوں کے حوالے کر کے کہے گا کہ اس میں بسم اللہ و باللہ اللہ اکبر کہہ کے ان پہ جو ان کو ذبح کرنا شروع کر دو. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ علی باقر عبدی صاحب, آپ نے ہمیں وقت دیا اور ہمارے درشکوں کو آپ نے بہت تفصیل سے بتایا بیروت کے جو کچھ حالات ہیں, لبنان کے سیاسی حالات, اقتصادی حالات, اور آپ نے یہ بھی بتایا کہ کس طرح سے امریکہ اور اسرائیل وہاں سازشیں کر رہے ہیں, اور یہ طارق بیطار جو عیسائی ہیں خود, اور ان کے خلاف ہی پروٹیسٹ تھا, اور یہ لیبنیز فورسز جو پارٹی ہے یہ بھی عیسائیوں کی ہے جس نے گولی چلائی ہے. یہ بھی بات کلیئر ہو گئی, اور یہ بھی صاف ہو گیا اس آپ کی بات سے کہ مسلسل یہ طارق بیطار کوشش یہ کر رہا تھا کہ جو اصل اس وقت کے پرائم منسٹر سعد حریری جن کے تعلقات سعودی عرب سے ہیں ان کو بات چیت کے لیے تفتیش کے لیے نہیں بلایا, ان کے وزیروں کو نہیں بلایا جس زمانے میں وہ ایمونیم نائٹریٹ وہاں پر لایا گیا, اور دوسرے لوگوں کو بعد میں جو حسن دیاب اور ان کی سرکار میں وزیر تھے ان کو ایک کسی طرح سے ذمہ دار ٹھہرانے کی کوشش کی. تو یہ بہت ہی کلیئرٹی آ گئی اس میں آپ سے بات کرنے کے بعد, اور میں سمجھتا ہوں جو بات آپ نے آخر میں کہی کہ امریکہ ان عرب ملکوں سے جب تک دودھ لے گا اس کے بعد اس کو قصائی کے ہاتھوں دے دے گا اور ان کا خاتمہ ہوگا. یہ بات آپ نے بہت ہی, چونکہ اب سے پہلے صدام حسین کا حال ہم دیکھ چکے ہیں, لیبیا میں دیکھ چکے ہیں کرنل غزافی کا, کیا کچھ یہ کرتے ہیں استعمال کے بعد, ایسا کچھ دوسرے حکمرانوں کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. اسی کے ساتھ بہت بہت شکریہ آپ کا, ایک بار پھر آپ نے ہمیں وقت دیا, اور میں اپنے درشکوں سے بتانا چاہتا ہوں کہ میڈیا سٹار ورلڈ کی کوشش رہتی ہے کہ جہاں سے خبر ہو وہیں سے اگر کچھ حالات بتانے کے لیے ہمیں کوئی مل جاتا ہے تو ہم ضرور وہیں سے بات سننے اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ علی باقر عابدی صاحب. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. دھنیہ واد, شکریہ. جے بھارت, جے ہند. میڈیا سٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں. اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ, انسٹاگرام, فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں.